अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक हैं, खैरियत से हैं। स्कूल सीरीज़ पे बात करते हैं। यहाँ पे अमेरिका में ख़ास करके पब्लिक स्कूल्स में, जिनको हम गवर्नमेंट के स्कूल भी कह सकते हैं, वहाँ पे एक ख़ास किस्म का बड़ा स्पेशल प्रोग्राम होता है। उस प्रोग्राम को आप यूँ कह सकते हैं कि वो स्कूल के लिए बेसिकली फ़ंड रेजिंग का एक प्रोग्राम होता है, लेकिन उसको तरतीब इस तरह से दिया जाता है कि उसका फ़ायदा बच्चों को होता है और बच्चों की डेवलपमेंट पे, उनकी नरिशमेंट पे, उनकी ग्रोथ पे, उनकी एक्सेलेंस पे होता है। अब होता क्या है कि साल में 2 दफ़ा बड़ी बड़ी कंपनीज जो कि कुकीज़ बनाती हैं या चॉकलेट्स बनाती हैं, वो लार्ज अमाउंट में कुकीज़ और चॉकलेट्स जो हैं वो स्कूल को डोनेट करती हैं। अब कंपनियां तो स्कूल को इसलिए डोनेट करती हैं कि ज़ाहिरी बात है वो कुकीज़ या वो चॉकलेट्स जो हैं वो बच्चे खाएंगे और अब घर जाके अपने वालिदैन को भी बताएंगे, तो कंपनीज जो है उनकी प्रमोशन होगी और उनकी सेल बढ़ेगी और कंपनी पॉपुलर होगी और लोग ज़्यादा से ज़्यादा ख़रीदेंगे। अब स्कूल क्या चाहता है कि जब कंपनीज उन्हें चॉकलेट्स या कुकीज़ एज अ डोनेशन देते हैं तो इस चॉकलेट और कुकीज़ को पैसों में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। होता ये कि हर क्लास को एक ख़ास नंबर ऑफ चॉकलेट्स और कुकीज़ प्रोवाइड की जाती हैं इक्वली, और हर क्लास के टीचर को ये कहा जाता है कि इसके साथ ये सारे फॉर्म्स हैं। जब आप बच्चों को चॉकलेट या कुकीज़ देंगे तो साथ साथ ये एक फॉर्म दें और साथ ये एक लॉग दें, या उसको आप कह लें कि डाटा कीपिंग छोटी सी एक बुक दें, वो भी साथ ही दी जाती है। वो अब होता क्या है कि जब बच्चों को कुकीज़, चॉकलेट्स और वो लॉग वाला छोटा सा बुक दिया जाता है, तो बच्चों को कहा जाता है कि जो बच्चा इन चॉकलेट्स और कुकीज़ को सेल करेगा अपने नेबरहुड में, अपनी फैमिली में, अपने माँ बाप को, अपने बहन भाइयों को, अपने कज़न्स को, अपने रिश्तेदारों को, तो वो जितनी चॉकलेट्स और कुकीज़ सेल करेगा वो उसका रिकॉर्ड इस बुक के अंदर लिखेगा और ये साथ एक इन्वेलॉप है, इसके अंदर वो पैसे डालेगा। अब उसका स्कूल को क्या फ़ायदा होगा? अब स्कूल को तो ये फ़ायदा होगा कि जब बच्चे वो कुकीज़ और चॉकलेट्स अपने मोहल्ले में सेल करेंगे, अपने ख़ानदान में सेल करेंगे, अपने कज़न्स को बेचेंगे, अपने माँ बाप को देंगे, अपने बहन भाइयों को बेचेंगे, तो पैसे इकट्ठे होंगे। अब वो पैसे जाएंगे स्कूल को। अब वो जब स्कूल को जाएंगे तो स्कूल उनको कैसे यूटिलाइज़ करेगा? स्कूल उसको ऐसे यूटिलाइज़ करेगा कि स्कूल के अंदर जितने भी लर्निंग रिसोर्सेज हैं, चाहे वो लैपटॉप्स हैं, चाहे वो आईपैड्स हैं, चाहे वो कंप्यूटर्स हैं, चाहे वो और दूसरी साइंस लैब की चीज़ें हैं जो स्कूल को रिक्वायर्ड है बच्चों को पढ़ाने के लिए, वो उन पैसों से खरीदी जाएगी। ठीक है। और जब ये चॉकलेट्स घरों में पहुंच गई, मोहल्लों में पहुंच गई, तो जाहिर बात है कंपनी भी प्रमोट हो गई, कंपनी को भी फ़ायदा हो गया, कंपनी भी पॉपुलर हो गई और लोग उस चॉकलेट को खाएंगे, पसंद करेंगे और ख़रीदेंगे और ऑर्डर करेंगे। ठीक है, कंपनी का भला हो गया कि वो मशहूर हो गए और उनकी सेल बढ़ गई। स्कूल का इस तरह से फ़ायदा हो गया कि बच्चों ने अपने घरों में अपने रिश्तेदारों को, कज़न्स को, मोहल्ले में चॉकलेट और कुकीज़ सेल की और उससे जो पैसा आया वो स्कूल के पास गया और स्कूल ने उससे लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स, आईपैड्स और हर चीज़ वो ख़रीदी जिससे बच्चों को फ़ायदा होगा। बच्चे स्कूल में बैठ के पढ़ेंगे, सीखेंगे, लर्न करेंगे और उनकी डेवलपमेंट होगी, उनकी एक्सेलेंस होगी। राइट। इसके साथ साथ जो तीसरा सबसे बड़ा फैक्टर है जिसका बच्चों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है कि बच्चों को इस चीज़ की सेंस आती है कि पैसा कमाया कैसे जाता है, मेहनत कैसे की जाती है, उनको पैसे की कदर करनी आ जाती है। जब वो इतनी मेहनत से चॉकलेट्स या कुकीज़ अपने घर में अपने वालिदैन को बेचते हैं या कज़न्स को बेचते हैं या अपने माँ बाप या बड़े बहन भाई के साथ डोर टू डोर अपने मोहल्ले में हर घर का दरवाज़ा नॉक करके कहते हैं कि हम इस स्कूल की तरफ से हैं और हम ये कुकीज़ और ये चॉकलेट सेल कर रहे हैं, तो आप इनमें से कुछ परचेज़ करेंगे। तो लोग जब परचेज़ करते हैं, बच्चों को अप्रिशिएट करते हैं, तो बच्चों को इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि पैसा कमाना कितना मुश्किल काम है, कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितनी जान मारनी पड़ती है, कितनी ज़्यादा डेडिकेशन शो करनी पड़ती है इस कुकीज़ को और इन चॉकलेट्स को सेल करने के लिए। तो इसी तरह हमारे वालिदैन जब इतनी मेहनत से इतना पैसा कमाते हैं, इतनी दिन रात मेहनत करते हैं, जान अपनी मारते हैं, अपना खून पसीना एक कर देते हैं और उन पैसों से हमारी डिमांडें पूरी करते हैं, तो हमें अपने वालिदैन के उस पैसे की कदर करनी चाहिए, उनकी इस मेहनत की कदर करनी चाहिए, उनकी इस मोहब्बत की, उनके इस प्यार की, उनकी इस खलूस की, उनकी इस कुर्बानी की जो अपने आराम की, अपनी नींद की, अपनी आसाइशों की हमारे लिए दे के मेहनत करके पैसा कमा के और उन्हीं पैसों से हमारी ज़रूरियात खुराक की पूरी करते हैं, कपड़ों की पूरी करते हैं, जूतियों की पूरी करते हैं, अद्वियात की पूरी करते हैं, तालीम की पूरी करते हैं, घूमने फिरने की पूरी करते हैं। मुंह से हम कोई लफ्ज़ निकाल देते हैं तो हमारे वालिदैन हमारी ख्वाहिशात पूरी करते हैं। तो इससे बच्चे के अंदर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, जिम्मेदारी का एहसास पैदा होता है, शऊर आता है, मेच्योरिटी आती है, सेंसिबिलिटी आती है,
ہارڈ ورک کی کیا ویلیو ہے اس چیز کو سمجھتے ہیں, ڈیڈیکیشن کیا چیز ہے اس چیز کو سمجھتے ہیں, اور پیسے کی قدر کو سمجھتے ہیں, پیسے کی ویلیو کو سمجھتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے والدین کی عزت کرنا سیکھتے ہیں کہ کس طرح ہمارے والدین جو ہے دن رات محنت کر کے پیسہ کما کے ہماری ضروریات پوری کرتے ہیں, ہر وہ چیز ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں جو ہم اپنے منہ سے نکالتے ہیں اور ہمارے ماں باپ ہمارے سامنے لا کے رکھ دیتے ہیں. تو اس پروگرام سے آپ دیکھیں کتنا زیادہ فائدہ ہوا. پہلا فائدہ ہوا تو کمپنی کو, جنہوں نے ڈونیشن دیا ان کی چاکلیٹس بکیں, پاپولر ہوئیں, لوگ کھائیں گے, آرڈر کریں گے. دوسرا فائدہ اسکول کا ہوا کہ ان چاکلیٹس کو بیچنے سے پیسے آئے, وہ اسکول کے اندر ڈونیشن میں گئے, ان سے انہوں نے سارے کمپیوٹرز, لیپ ٹاپس, آئی پیڈز اور دوسری تمام ریسورسز اور اکوپمنٹ خریدے جن سے وہ بچوں کو مزید اچھی سے اچھی اعلیٰ لیول کی, ایڈوانس لیول کی ایجوکیشن دے سکیں گے. تیسرا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ بچے کو پیسے کی ویلیو کا پتہ چلا کہ پیسہ کمانا کتنا مشکل ہے, کتنی محنت کرنی پڑتی ہے, کتنی جان مارنی پڑتی ہے, کتنی ڈیڈیکیشن دکھانی پڑتی ہے, تب جا کے انسان پیسہ کماتا ہے. چوتھا یہ فائدہ ہوا کہ بچے کو اس محنت سے, اس ڈیڈیکیشن سے, اس ہارڈ ورک سے, اپنے ماں باپ کے ہارڈ ورک, اپنے ماں باپ کی ڈیڈیکیشن, اپنے ماں باپ کی ویلیو کا احساس ہوتا ہے کہ کس طرح ان لوگوں نے بھی دن رات اپنا خون پسینہ ایک کر کے, اپنے آرام کو قربان کر کے, اپنی خواہشوں کو قربان کر کے, محنت کر کے پیسہ کمایا, اور وہ اس پیسے سے اپنی خواہشات نہیں پوری کر رہے بلکہ اپنی اولاد کی کر رہے ہیں. اولاد کے کپڑے, جوتیاں, ادویات, کھانا پینا, اسکول کی ضروریات اور ساری جو ان کی لگژریز ہیں ان کو پورا کر رہے ہیں. تو اس پروگرام سے دیکھیں کتنے سارے لوگوں کو فائدہ ہوا ہے. تو جو ترقی یافتہ ممالک ہوتے ہیں نا, وہ اپنے اسکولوں کا نظام یا اپنی ایجوکیشن کا سسٹم یا اپنی ایجوکیشن کا نظام اس طریقے سے ترتیب دیتے ہیں کہ نہ صرف وہ بچوں کو تعلیم دیتے ہیں بلکہ ان کو شعور دیتے ہیں, ان کو معاشرے کے لیے, ان کو سوسائٹی کے لیے پریپیئر کرتے ہیں, رسپانسبل بناتے ہیں, ان کو میچور بناتے ہیں کہ کل کو انہوں نے بھی اس طرح جب پڑھ لکھ کے نکلنا ہے, اس معاشرے کا حصہ بننا ہے, اس سوسائٹی کا حصہ بننا ہے, انہوں نے کمانا ہے, اپنی فیملیوں کو سپورٹ کرنا ہے, اپنی آنے والی نسلوں کو سپورٹ کرنا ہے, تو وہ اس چیز کے لیے پہلے سے پریپیئرڈ ہوں. اور یہ بہت بڑی بات ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ہر ملک میں, چاہے وہ پاکستان ہو, انڈیا ہو, سری لنکا ہو, بنگلہ دیش ہو, کوئی بھی دوسرے کنٹریز ہو, وہاں کے جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہاں پہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے پروگرامز کو انٹروڈیوس کروانا چاہیے, اس کا آغاز کرنا چاہیے تاکہ لوگ اور بچے اس سے مستفید ہو سکیں. تو اس طرح کا پروگرام سال میں 2 مرتبہ ہوتا ہے. اس طرح کا پروگرام سال میں 2 مرتبہ ہر اسکولوں میں ہوتا ہے. کبھی کوکیز کی شکل میں ہوتا ہے, کبھی چاکلیٹس کی شکل میں ہوتا ہے, کبھی کینڈیز کی شکل میں ہوتا ہے, کبھی لالی پاپس آ جاتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ کمپنیز کیا سپانسر کر رہی ہیں, اور پھر اس طرح بچے ان کو سیل کرتے ہیں, پیسے اکٹھے کرتے ہیں, اسکول کو دیتے ہیں. اور پھر جب بچہ سب سے زیادہ سیل کرتا ہے, وہ اپنا ریکارڈ جو رکھ رہا ہے, پیسوں کا ریکارڈ علیحدہ رکھ رہا ہے, اپنی سیلز کا ریکارڈ علیحدہ رکھ رہا ہے, جب اور پھر وہ کلاس یا وہ بچہ جو سب سے زیادہ سیل کرتے ہیں کوکیز کو, چاکلیٹس کو, لالی پاپس کو, کینڈیز کو, ایٹ دا اینڈ ان کو ریوارڈ ملتا ہے. ریوارڈ کیا ہوتا ہے کہ ان کی پوری کلاس کو پیزا پارٹی ملتی ہے, پاپ کارن پارٹی ملتی ہے, فری مووی ڈے ملتا ہے, یا فری ایکسٹرا ریسیس ملتی ہے, یا نو ہوم ورک ڈے ہوتا ہے, یا ایک چھوٹا سا فیلڈ ٹرپ ہوتا ہے جو کہیں آس پاس زو میں یا یہاں وہاں گھومنے پھرنے اس کلاس کو لے کے جایا جاتا ہے, یا پرنسپل کے ساتھ لنچ کرنا ہوتا ہے, یا پرنسپل کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا ہوتا ہے, یا پرنسپل کے ساتھ مووی دیکھنی ہوتی ہے, ڈپینڈنگ آن آل دا انسینٹیوز اینڈ ریوارڈس جو کہ انہوں نے ترتیب دیے ہوتے ہیں کہ جو کلاس سب سے زیادہ پروڈکٹ سیل کرے گی یا جو بچہ سب سے زیادہ پروڈکٹ سیل کرے گا اس کو کیا ریوارڈ دیا جائے گا. تو اس میں یہ بھی ہو گیا کہ اچھے کام کا اچھا صلہ, محنت کا صلہ, محنت کا پھل, رسپانسبلٹی, ذمہ داری, ڈیڈیکیشن, سینس آف سینسبلٹی, سینس آف رسپانسبلٹی اینڈ سینس آف انکریجمنٹ, سینس آف کانفیڈنس. یہ سارے ایلیمنٹس بچے کے اندر بھی ڈیولپ ہوتے ہیں, اور بچے کے ساتھ ساتھ منسلک جو لوگ ہیں, چاہے وہ کمپنیز ہیں, ان کو ایک الگ فارم میں, والدین کو ایک الگ فارم میں, ٹیچرز کو ایک الگ فارم میں, اسکول کو ایک الگ فارم میں, وہ تمام چیزیں میسر آتی ہیں. میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ضرور لائک کریں, کامنٹ کریں, ری پوسٹ کریں, اور میں نے اپنا یوٹیوب کا جو لنک ہے نا اپنی بایو میں دیا ہوا ہے. اٹس گونا ٹیک لیس دین اے منٹ. آپ نے صرف اس کو کلک کرنا ہے اور جا کے مجھے یوٹیوب پہ سبسکرائب کرنا ہے. وجہ یہ ہے کہ جو لوگ ٹک ٹاک یوز نہیں کرتے وہ یہ والا کانٹینٹ یوٹیوب پہ تو دیکھ سکتے ہیں نا. تو پلیز مجھے سپورٹ کریں, اور آپ نے ہمیشہ سپورٹ کیا ہے, اینڈ آئی ریئلی ڈو اپریشیٹ دیٹ. واٹ ایور آئی ایم ٹوڈے از آل بیکاز آف یو. یہ سب آپ کی وجہ سے ہے, اور ہمیشہ آپ کا ساتھ رہے گا, جس کے لیے میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں. تھینک یو سو ویری مچ. ٹیک کیئر. کل ایک نئی ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.